بس ہو جائے وہ معجزہ ہو جاتا ہے. معصوم کا ہاتھ جہاں بس ہو جائے, چاہے وہ عصا پہ ہو چاہے علم پہ ہو, جہاں معصوم کا ہاتھ بس ہو جائے وہ معجزہ ہو جاتا ہے. اسے بھی علی کا ہاتھ بس ہوا. جملہ کہنا چاہ رہا ہوں آپ کے سامنے, عصا کو موسیٰ کا ہاتھ بس ہوا مگر موسیٰ کا معجزہ اس سے ٹکرا گیا. علی کا جو ہاتھ بس ہوا یہ معجزہ آج بھی ہے, قیامت تک رہے گا. فرق کیا ہے کہ موسیٰ کا ہاتھ تھا ید فیضا, علی کا ہاتھ ہے ید اللہ. وہ صرف ید فیضا تھا, یہ ید اللہ تھا. اب جب تک خدا کی خدائی ہے علی کا معجزہ باقی رہے گا. یہ علی کو ید اللہ صرف آپ نہیں مانتے, تو یہ تمام تاریخوں نے لکھا. ایک اچھا موقع تھا, ایک حاجی آیا خلیفہ دویم کے پاس, کہہ رہے تھے خون ڈبک رہا تھا. یہ کیا ہوا؟ کہا حرم میں کسی بچہ کو مارنا بھی منع ہے. علی نے مجھے اتنی شدت سے تماچا مارا کہ میرا خون نکل رہا, میرے لیے فیصلہ کر دیا. سامنے سے مولا ہے, مولا جی کو تماچا آپ نے مارا ہے. کہا دیکھا ید اللہ نے مارا, اولاد کو قربان کرتا,
औलाद को किसी को कुर्बान नहीं करता। एक मौका है, बात अगर अकीदे पे आ जाए फिर बाप औलाद को नहीं छोड़ता। अगर बात अकीदे पे आ जाए तो फिर औलाद को भी कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता। अब अबू तालिब ने मोहम्मद को भतीजा समझ के पाला या कुछ और समझ के पाला? 3.5 बरस शोबे अबू तालिब मोहम्मद के बिस्तर पर कभी अकील को सुनाया, कभी जाफर को सुनाया, कभी तालिब को सुनाया, कभी अली को सुनाया। काहे के लिए? कि मेरा बेटा मर जाए मोहम्मद बन जाए, मेरा बेटा मर जाए मोहम्मद बन जाए। बड़ी तवज्जो जा रहा हूँ। हमने कहा अबू तालिब ये क्या कर रहे हो, अपने भतीजे पे बेटे को कुर्बान कर रहे हो? आज यही बताने के लिए तो कर रहा हूँ कि मैं मोहम्मद को अपना भतीजा समझ के नहीं पाल रहा, अपना अकीदा समझ के पाल रहा पढ़ी। एक आयत, 3 सूरों की एक आयत पढ़ी, कहा इसकी मां मासूमा है।
तो जिसका बेटा तीन आयतें पढ़ने एक आयत पढ़ने नहीं क्योंकि उसकी माँ तो मासूमा है, जिसका बेटा चारों किताबें सुनाने को तैयार उसकी माँ के बारे में क्या ख्याल है मुझे लेके जाना है अबू तालिब की इज्जत पर। इसका बेटा क्या हो आप सुनिए, फातिमा बिनते असद मासूमा है। मेरी बात मुकम्मल करने से पहले नतीजा ना निकालिएगा। और मरियम से बड़ी मासूमा आराम ना भैया, मरियम से बड़ी मासूमा है। दलील दूंगा आपके सामने, मरियम मासूमा है, फातिमा बिनते असद भी मासूमा है। मैं कह रहा हूँ अली की माँ ईसा की माँ से बड़ी मासूमा है। दलील यह है कि जब ईसा की माँ पर आसार विलादत आए तो खुदा ने कहा कि मरियम यहाँ से बाहर जाओ, ये इबादत खाना है विलादत खाना नहीं है। ईसा की माँ पे आसार हमका है तो कहा कि बाहर जाओ ये विलादत खाना नहीं है ये इबादत खाना है। लेकिन जब अली की माँ घर पे थी आसार विलादत आए तो कहा कि घर से निकलो और हमारे घर पे आओ। दोनों में से कौन बड़ी मासूमा है? बगैर शादी के मरियम को ईसा अता चुकी शादी हो जाती। सबने लिखा किया सुनी भाइयों ने कि उस जमाने में कोई मासूम मर्द नहीं था, उस जमाने में कोई मासूम मर्द नहीं था। खुदा ने दोनों को तोड़ा, कानून ने इस्मत भी तोड़ा और कानून ने विलादत भी तोड़ा। कानून ने इस्मत पर गुंजाइश नहीं मिली कि मासूमा की शादी गैर मासूम के हो जाए। कानून ने विलादत पर गुंजाइश दी कि बगैर बाप के बच्चा हो सकता, लिहाजा ईसा अता कर दिए। शादी नहीं हुई ईसा अता हो गए। क्यों नहीं हुई? कि कोई मासूम नहीं था। फातिमा बिनते असद है मरियम से बड़ी मासूमा। मैं कुछ कह रहा हूँ, कानून ये बताया कि मासूमा की शादी गैर मासूम से नहीं करेगा। अब फातिमा बिनते असद की अबू तालिब से शादी होना दलील है कि अबू तालिब मासूम थे। मासूम न होते तो शादी न होती। मोहम्मद वाले अगर साहिब इस्मत ना होते तो कभी फातिमा बिनते असद की शादी ना होती। मगर दुनिया को कैसे यकीन आएगा कि तूने बुलाया? ना तुम आओ तो सही, हम खुद दीवार में एक निशान बना देंगे बताने के लिए कि खुद नहीं आई है, हमने बुलाया है। और घबराना नहीं, हर साल मुसलमानों को बुलाकर वो निशान दिखाएंगे कि ये माँ खुद नहीं आई थी, बुलाने पे आई थी। बीबी आई और आने के बाद उसने पुश्ते काबा से अपना पेट बस दिया। पालने वाले तुझ पर भी ईमान, मेरे इब्राहिम पर भी ईमान, मेरे इस्माइल पर भी ईमान, तुझे इस मौलूद का वास्ता, पैदा होने वाला लड़का होगा या लड़की होगा। माँ पेट बस करके कह रही है तुझे मौलूद का वास्ता, अभी पेट में है कह रही है बेटे का वास्ता। अगर मासूमा नहीं थी तो कैसे पता था कि पैदा होने वाला बेटा है या बेटी है? तुझे मौलूद का वास्ता। हमारी मुश्किल आसान कर, आपसे भी अकीदे में फातिमा बिनते असद बहुत आगे। आपने अली को मुश्किल कुशा माना है पैदा होने के बाद, जंगे बदर में रसूल की मदद करता देखने के बाद, मौत में गिरे हुए रसूल को उठाने के बाद, अंदर में अमर का सर लाने के बाद, मरहब को पछाड़ने के बाद, तब आपने अली को मुश्किल कुशा कहना शुरू किया। अभी अली पेट में है,
ماں کہہ رہی ہے مشکل آسان کر دے، پیدا ہونے کے بعد مشکل کشا ماننا اور بات ہے، اپنے پیٹ میں مشکل کشا ماننا اور بات ہے۔ پڑھیے محمد پھلنے والے تجھے اس کا بات کر دیوار کھڑی کی ہے مسئلہ بھی نہیں ہوتا، پڑھنا بھی نہیں پڑتا کہ کیسے آئے کرتے، کیونکہ آج کل کچھ کتابیں لکھی گئی اس طریقے سے کہ نہیں، کتابوں میں پیدا ہی نہیں ہوئے، ابھی آئی ہیں بہت قریب۔ میرا اپنا خیال ہے بچان بھائی، یہ بابری مسجد کے بعد آئے، بابری مسجد اور لیڈی اس لیے کہ یہ رام کی جنم بھومی ہے، تو شاید مسلمانوں کو ڈر ہوا ہوگا کہیں کعبہ بھی نہ لے لیں کہ علی کی جنم بھومی لکھنے والے علامہ منیر پانی محل، انڈیا میں ایک مدرسہ ہے پانی محل، کسی بھی مدرسے سے پاس کر کے آپ آ جائیے، جب تک فرنگی محل اس پہ تصدیق نہ کرے وہ سند مانی نہیں جاتا۔ اس کا پرسپ لکھتا ہے کہ زمانہ جاہلیت میں بھی رجب کے مہینے میں کعبے کا دروازہ بند نہیں ہوتا، وہ لکھتا ہے زمانہ جاہلیت میں بھی رجب کے مہینے میں کعبے کا دروازہ کھلا رہتا، کعبے کا دروازہ بند نہیں ہوتا۔ علی کا پیدا ہوا 13 رجب، تو بات بہت مشکل ہو گئی کہ دروازہ تو کھلا ہوا ہی ہوگا، پھر بھی دروازے سے کیوں نہیں، دروازہ تو کھلا ہوا ہی ہوگا، پھر بیوی نے دروازہ استعمال کیوں نہیں کیا، دیوار سے کیوں گئی، ہم نے کہہ دیا آپ نے کبھی بھی دروازہ کھلا ہے دروازے سے چلے جائیے، کبھی کو دروازے کو یہ ابو جہل جا رہا ہے، یہ ابو جہل جا رہا ہے، یہ ابا جا رہا ہے، یہ ابیبا جا رہا ہے، یہ کافر جا رہا ہے، یہ مشرک جا رہا ہے، عام رستہ ہے، کافر بھی جا رہا ہے، مشرک بھی جا رہا ہے، ابو لہب بھی جا رہا ہے، میں علی کی ماں اس دروازے سے نہیں جاؤں گی، میں بتاؤں گی کہ عوام کا راستہ اور ہوتا ہے، امام کا راستہ اور ہوتا ہے۔ عوام کا راستہ اور، آج جو لوگ کعبے جاتے ہیں جا کے دیکھیں، مکے سے باہر ہی بیچارہ بیٹھ کر بیٹھ کر گیا ہے، دو رستے بنے ہوئے، ایک مکے کو بائی پاس کرتا ہے، ایک مکے میں جاتا ہے، مکے میں رستہ جا رہا ہے، وہاں لکھا ہوا ہے خبردار کوئی مشرک اندر نہ آئے، خبردار کوئی کافر اندر نہ آئے، جسے قیاس کرنا ہو باہر سے چلا جائے۔ ہم نے کہا کیوں؟ کہا کیونکہ اللہ کا گھر ہے، کعبہ ہے، اس کی حرمت کا سوال ہے، یار کوئی مشرک اندر نہ آئے، کوئی کافر اندر نہ آئے، یہ باہر لگایا ہوا ہے، مکے سے باہر ہو لگے ہیں۔ آج مسلمانوں کو کعبے کی حرمت کا اتنا خیال ہے کہ کوئی کافر، کوئی نجس، کوئی مشرک کعبے کے سامنے سے بھی نہ گزرے تو کیا اللہ کو خیال نہیں ہوگا کعبے کا؟ آپ کسی مشرک کو گزرنے نہیں دیتے، اس نے ایک کافر کے بیٹے کی ولادت، صلی اللہ محمد و آل محمد و اشرف فرج انشاءاللہ 25 تاریخ میں آج کا علی صاحب سے انشاءاللہ ہم کام کے لیے بتا رام بدائے کسی سے بھی پڑھے نارائن نو علی علی کا لگا ہوتا ہے اس میں کوئی شک بھی نہیں بالکل علی صاحب میں آپ وہ تو علی کی علم وہ تو علی کا ذکر وہ تو علی کا بدائے نسول کا پڑھا ہے کبھی یہ ہماری تخلیقی خامی ہے پیدا ہوتے ہی کوئی اور جو آپ کو ہر جگہ علی علی نظر آتا ہے اس کی ایک وجہ کائنات کے سارے رسول نے کہا تمام کیا مسلمانوں نے کہا کہ یا علی
angka kasino na araw ang kaya. Kaya ni, kimikiya itong libo ito. Kudyan na ito, gano'n ka, taksi ka, may wala. Kaso niya hari yan yan po. Di ba niya, lalaling mo ito. Kaya niya, kaya sila, but, mo nga basara tayo, may adap ka. Ang dur kare dek rahe. Jo bhi hai, wo kare, basara kya kya, hamil do, basara bhai, hamil do, kain basara kya, hamil do, जिसने कराई है मजलिस इसका कोई नाम ही नहीं ले रहा हां ये सब प्रचार भाई का नाम ले रहा हां ये मेरा कराई को दबा रहा है ये मजलिस ये सब प्रचार भाई को पूरा है ये प्रचार वाले का हमने तो इनको पुकारो इन्हें क्यों पुकारो हां आज जो पार्टी का उसी को पुकारो वाह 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 हम इतना जन्नत के लिए फिक्रमंद है हमारी जन्नत तो हमारे घरों में बेशक बेशक सारे साल सोचते हैं कि ये पढ़ना है ये पढ़ना है लेकिन यकीन मानिए कुछ भी नहीं पढ़ पाते दशहरा के दिन आते हैं और पता है मुझे ये नहीं पढ़ना लेकिन अभी जावे शहजादे का दिन पता है शहजादे लिए आपके काले मुद्दे आप है कहते नहीं कोई तो ज्यारत के लिए पैदल कर पता जा रहा है जब बाहर निकले तो एक रही दादा बड़ी अच्छी सवारी पर सवार होकर जा रहा मैं आगे होकर पैदल जाऊँ सवारी पर जा रहा हूँ सोच के वापस आ गए तो पैदल कर पता नहीं कहते मैं आके बैठ में बैठा हुआ पैदल में कहा कर पता जाने का मामला सवारी में कुछ क्या हो सकते हैं काफी अपनी बैठ हो रही थी एक शख्स आया का भाई जहां मेरे जिस्म का साया पड़ रहा हो
शायद इस तरह के इंजन में ठंडी हो जाए, मैं आपकी बात को समझ सका। मतलब सिवाय अगर मैं उतने में जिंदगी और ना करूँगा, नहीं हो, करोड़े बाबू, कब लाओ राजू चला? ये एक बीबी जिसका बेटा कल ही कुर्बान था, तभी वो नलाइलाज करा दिया। उसने सुना बहुत बड़ा डॉक्टर गुजर रहा है, तुमने सोचा इसको कोई मारे तभी होगा, दौड़ती हुई आई, मुझे तुमने कोई तबीब है इजाजत नहीं सही सज्जा चले। जब उसकी गली में दाखिल होने लगे, सामने से एक लड़की रोकती हुई आई और कहा अम्मा ये किसे ले आई? तबीब को लेकर आई। कामा वापस कर दे, हमारा भाई तो बच गया। उसने कहा तबीब तेरा शुक्रिया, कुर्बान जाओ अली अकबर के भाई पर, अगर मुनासिब समझे तो हमने उसके सराहने लेते। वो लेकर सराहने आई, सैयद सज्जाद ने उस जवान को देखा, हाथ उठाए, जैसे चाहो मेरे जुमले सुन लेना, हाथ उठाकर कहा पालने वाले तुझे अली अकबर की जवान। जवान का दाम देकर आया, लेकर आया हूँ। उसने जवान को देखा होगा क्या होगी, आपको सलामत रखा। ये सैयद सज्जाद में हाजिर जंग पर मैं एक रिवायत और सुने आपके जन्म के वक्त ये काफला शाम के बाजार से गुजर रहा था। एक जगह काफले ने बयान किया, मुझे यहूदी चाहिए मुझे लिखे अली की बेटियां दीवार के सामने बैठे दरमियान में हुसैन का सर रखा था, सकीना सर को देखिए इत्तेफाक से जिस दीवार के साय में बैठे वो एक राहिब का घर था। राज के पिछले पहर राहिब की रोजा ने अपने शौहर को उठाया और कहा देख कुछ कैदी है तो हमारी दीवार के साय में बैठे, इनके रोने से मेरी नींद खराब हो गई। मेरे अजीब जुमला कहा कर अपने रोते से न उठाते, मजबूरी है कि इनको कोई मजबूरी है तो हमारे मौसम का दम ले करो, इनसे जाके कहे ना रोना है भले रोना, अगर हुसैन का नाम लेके ना रो ये बाहर आया होगा जब मैंने देखा तो गिर गया, क्योंकि सरों पर चादर नहीं है, हाथ को निकलकर बने हुए हैं, उनने एक बच्ची है दरमियान में सर रखा है, सर को देखती है ना हुसैन के डरों का डर। जनाब अमीन के बेटी की मजबूरी सैयद सज्जाद राइम से पहले अब सकीना हुसैन का नाम नहीं लेगी, लेकिन अगर इसके घर में कुछ फटी पुरानी चादर हो तो सिवाय तो मैं हुसैन के सुनी और राइम कहता जब मैंने हुसैन की तरफ देखा नूर की शुआएं आसमान की तरफ जा रही थी, मैंने कहा कह दियो ये सर मुझे दे दो, आसमान से हमारी उतरी उसमें से कुछ बीबियां आई, मैंने पूछा कौन हो, जनता की हो गए क्यों आई हो, यहाँ से दूर चला जा इस सर पे रोने के लिए कुछ बीबियां मैंने महसूस किया आसमान से कमारी आई उसमें बीबी होते हुए आई, मैंने एक घूर से पूछा ये कौन है, कहा ये हवा है, दूसरी बीबी का ये सारा है, ये मरियम है, ये आसिया है, या एक मरवा घूर में कहा राहि अब यहाँ से इतना दूर चला जाए कि रोने की आवाज नहीं आ रही है, क्यों चला जाओ अब इस सर पे रोने के लिए वो बीबी आ रही है जिसकी आवाज कभी बाहर क्या
رائے کہتا میں دور چلا گیا لیکن میں نے محسوس کیا کہ آپ کے لوگ بیوی رونے کو آئی ہے. بولتے اس پتہ کب عمر کی بیوی ہے اور ایسے روتی ہوئی آئی ہے جیسے کوئی ماں اٹھ کے وہ سب بیویاں چلی گئی. میں سر کے پاس آیا میں نے کہا یہ سب چلی تیری عظمت کا واسطہ مجھے بتا تو کون رائے ہمیں نہیں جانتے کبھی جانتا تو پوچھتا تھوں. رائے کو وقت یاد ہے جب تو نانا کی مسجد میں آیا کہاں یاد ہے جواب یاد ہے کہا اس بچے نے کہا تھا ایک رات کو میرا سب میرا مہمان رہے میں اتنا سننا تھا راہب مجھے غور سے دیکھ میں ہی وہ بچوں کو پتا کر دیا اسکولوں کو بھی جتنے پتا نہیں کیا جو پڑھتا ہے زینب کیا جا رہا ہے مولا محفوظ رہے ہیں اس خواتین کو پڑھ مولا مجھے زینب کی اکیلی کی طرح کے جو مسیحوں کو رہائی کی طرح یقین کے کام ہے مولا شکریہ.